अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जब भी कोई ख़बर हम लोग आप तक पहुँचाते हैं तो उसके 2-3 तरीके होते हैं कि हम डिमांड देखते हैं लोगों की कि किस तरह से लोग डिमांड कर रहे हैं उस ख़बर की। फॉर एग्ज़ाम्पल सबसे पहले हम देखते हैं कि इस वक्त टॉप ट्रेंड क्या है। टॉप ट्रेंड जो बना होता है उसके अकॉर्डिंग अगर आप लोग कमेंट सेक्शन में हम लोगों से पूछे तो उस खबर की सच्चाई और हकीकत और सदाकत हम आप तक पहुँचा देते हैं। जैसे कि मोहसिन बेग के बारे में आप लोगों ने पूछा था और हमने उसकी सारी सच्चाई जो है वो आप तक पहुंचाई थी। उसके बाद आमिर लियाकत हुसैन का जो ट्रेंड बना था टॉप ट्रेंड, वो आप लोगों ने पूछा था, हमने आपको वो बताया था। उसके अलावा पब्लिक डिमांड जब आती है बहुत ज़्यादा तो हमारी टीम जो क्या करती है कि वो सारे क्वेश्चंस जो हैं वो मुझ तक पहुंचाती है कि जी इस टॉपिक के ऊपर भी आपको आज बात करनी है। आज का जो टॉपिक है इस पे मेरी अपनी टीम के साथ बहुत ज़्यादा लड़ाई हो रही थी क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि इतने घटिया टॉपिक के ऊपर मैं बात करूं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बात इसलिए करना ज़रूरी है कि एक बार नहीं पूरे 6 बार हमने इन मामलात को इग्नोर किया और हमारी एक्ट्रेसेस जो हैं वो अब गंदगी की तमाम हदें पार करती चली जा रही हैं। और अगर अब भी हमने इस पर बात ना की तो ये चीज़ें जो हैं ये दिन ब दिन बढ़ती जाएंगी। और यही कहना था मेरी टीम का। जनाब, जैसा कि थंबनेल पे आप लोगों ने पढ़ लिया होगा, हानिया आमिर जो हैं अदाकारा, सबसे ज़्यादा मुझे दुख इस बात पे है कि अगर कोई एक्ट्रेस अभी अपनी स्ट्रगलिंग फेज में होती है और उसको अभी जो है लोगों की लाइमलाइट नहीं मिल रही होती है तो वो इस तरह की हरकत करे तो समझ में आता है। लेकिन अगर एक अदाकारा जो है वो मेन स्ट्रीम पर काम भी कर रही हो और मेन लीड प्रोजेक्ट्स कर रही हो और उसके बावजूद वो इतनी गंदी और इतनी चीप हरकतें करे, और सबसे बढ़कर ये कि उस अदाकारा के ऊपर अगर आए रोज़ इस बात का इतराज़ उठता हो कि वो पब्लिसिटी के लिए ये सब कुछ करती है और फिर भी वो हर बार अपना स्कैंडल मंजर आम पर लेकर आए, तो इससे क्या जाहिर होता है? जी हाँ, यही जाहिर होता है कि वो सस्ती शोहरत के लिए ये गंदी और घटिया हरकतें कर रही है। हानिया आमिर का एक नया स्कैंडल सामने आया है जिसमें बहुत गंदा वीडियो है, मैं आपको दिखाऊंगी। लेकिन उससे पहले ज़रा मैं चाहती हूँ कि आप लोगों को मैं रिमाइंड करा दूँ कि पहले 5 बार इनको हमने कब इग्नोर किया। 5 इनकी ऐसी हरकत हैं, यानी टोटल मिला के 6 हैं जो अब की मौजूदा है, लेकिन इससे पहले जो 5 हरकत इन्होंने की हैं जो कि इन्होंने खुद को लाइमलाइट में लाने के लिए ये सब कुछ किया है। जनाब जी, सबसे पहली हरकत अगर मैं आपको याद कराऊं तो इनका आसिम अजहर के साथ अफेयर रहा। ये उनके साथ व्लॉग्स भी बनाती थी और उन व्लॉग्स में ये बिल्कुल ऐसी हरकत करती थी जैसे कोई अलेजेड रिलेशनशिप नहीं बल्कि सचमुच के हस्बैंड वाइफ हैं। लेकिन बाद में जब इनका ब्रेकअप हुआ तो इन्होंने ये कहकर बात टाल दी कि हम सिर्फ अच्छे दोस्त हैं, जबकि लोगों ने इनके बहुत सारे मीम्स बनाए, लोगों ने आसिम अजहर का बहुत मजाक उड़ाया और यहाँ तक मजाक उड़ाया कि पिछले दिनों आसिम अजहर जब अपना कॉन्सर्ट करने के लिए गए थे तो वहाँ पर मीडिया अटेंशन हासिल करने के लिए हानिया आमिर साहिबा वहाँ तशरीफ़ ले आई। हालांकि इनका ब्रेकअप हो चुका था और एक दूसरे के ऊपर बहुत गंदे गंदे इल्ज़ाम भी आयद कर चुके थे। जब ये दोनों लाइमलाइट में आ गए और उसके बाद दोबारा आसिम अजहर का कॉन्सर्ट हुआ तो उस कॉन्सर्ट में लोगों ने, लड़कों ने बहुत ज़्यादा हुल्लड़बाजी की और कहा कि वेयर इज़ हानिया। और फिर उसके बाद आपको पता है कि आसिम अजहर ने लोगों को यहाँ तक धमकी भी दी कि अगर आप लोग ये बात करने से बाज ना आए तो मैं कॉन्सर्ट छोड़कर चला जाऊंगा। लेकिन ये चीप पब्लिसिटी ये लोग खुद ही इसका हिस्सा बनते हैं और खुद ही फिर बाद में ये लोग विक्टिम बन जाते हैं। अच्छा, इसके बाद मैं अगर आपको बताऊं तो आपको याद होगा कि हानिया आमिर ने एक और बड़ी घटिया हरकत की थी और वो हरकत क्या थी कि एक वजाहत रऊफ नाम के डायरेक्टर थे जिनके 2 बेटे, जिनमें से एक को बुखार हुआ था और ये मोहतरमा उनका पता लेने के लिए जब उनके घर पे गई तो ये उस लड़के के ऊपर लेट गई थी और फिर इन्होंने बड़ी अजीबोगरीब किस्म की बातें की थी, हरकत की थी। और बाद में लोगों ने जब इनको ट्रोल करना शुरू किया था तो इन्होंने ये कहना शुरू कर दिया था कि वो तो मेरा भाई है, और लोगों ने मजीद ज़्यादा इनको ट्रोल करना शुरू कर दिया था ये कहकर के अपने भाई का पता कोई इस तरीके से कैसे लेता है। लेकिन हानिया को कोई भी असर नहीं हुआ था क्योंकि उन्होंने ये सब कुछ लाइमलाइट के लिए किया था। तीसरे नंबर पे अगर हम बात करें इनके बड़े स्कैंडल की तो उसी वक्त इनका एक और स्कैंडल मंजर आम पर आया था जिसमें इन्होंने एक लड़के को उठा लिया था और उस पर भी लोगों ने इनको काफ़ी ज़्यादा ट्रोल किया था। लेकिन इनका ये सिलसिला जो है ये बंद नहीं हुआ था, सिलसिला चलता ही रहा था। जो इससे अगला स्कैंडल इनका आया था वो आप लोगों को याद होगा कि जनाब इन्होंने इंस्टाग्राम पे सब लोगों से कहा था कि मैं अपने फ़ैन से बात करने के लिए लाइव आऊँगी, और जब ये लाइव आई थी तो उसी दौरान इनकी हरकत को मद्देनज़र रखते हुए एक लड़के ने इंतहाई घटिया हरकत ये की थी कि उसने लाइव इनको जिनसी तौर पे हरासना करना शुरू कर दिया था। और उस वक्त डर के मारे या घबराहट के मारे इन्होंने फौरी तौर पे वो लाइव सेशन जो है वो एंड कर दिया था, लेकिन लोगों ने उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके रखी हुई थी। हालांकि हानिया ने बाद में अपने इंस्टाग्राम पेज से
اس کو ہٹا دیا تھا، اس کو ڈیلیٹ کر دیا تھا، لیکن لوگوں نے اس کی اسکرین ریکارڈنگ کر کے پورے سوشل میڈیا پر چلا دی تھی. یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کسی اداکارہ کے ساتھ اس حد تک یہ سب کچھ ہو جائے اور اس کے باوجود بھی وہ باز نہ آئے اور ہر بار وہ اپنا ایک نیا اسکینڈل جو ہے وہ منظر عام پر لے کر آئے، تو اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں اس بندی کی کیا مینٹل سکنس ہوگی یا مینٹل لیول کیا ہوگا. اب کی بار انہوں نے جو گندی حرکت کی ہے ذرا وہ ملاحظہ فرمائیں کہ ان کی کوئی دوست ہے یا کزن ہے یا جو بھی کوئی ہے، ایک خاتون ان کے ساتھ موجود ہے اور اچانک یہ ان کے پاس آتی ہیں اور آ کر بڑے ہی برے انداز میں یہ اس خاتون کو لک کرنا شروع کر دیتی ہیں، ان کو چاٹنا شروع کر دیتی ہیں. اب معذرت چاہتی ہوں کہ اس کے علاوہ کوئی اور لفظ تھا نہیں. جی ہاں، جو میں نے کہا ہے آئی مین اٹ. میں چاہوں گی ذرا آپ پہلے دیکھیں کہ انہوں نے حرکت کیا کی ہے اور اس کے بعد میں بتاتی ہوں کہ ٹرول کیسے ہو رہی ہیں. جی تو دیکھ لیا آپ نے. اب جناب لوگ ان کو لکھ رہے ہیں کہ یہ تو لیسبین ہے، یہ اس طرح کی گندی حرکات کرنے سے باز نہیں آ سکتی ہیں، یہ اپنے خود ہی اس طرح کے ویڈیوز بنا بنا کے لوگوں کو اللہ جانے کیا دکھانا چاہتی ہیں، کیا سمجھانا چاہتی ہیں، ان کو کیا میسج دینا چاہتی ہیں. اور اس کے بعد جب یہ لائیو آ جاتی ہیں تو پھر لائیو آنے کے بعد لوگوں سے ان کا یہ شکوہ ہوتا ہے کہ لوگ ان کو جنسی طور پہ لائیو ہراساں کرتے ہیں. تو جناب عالی اب میں کچھ کامنٹس چاہوں گی کہ آپ کو پڑھ کے سناؤں. تو اب میں آپ کو کچھ کامنٹس ریڈ کر کے بتاؤں گی لوگوں کے کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں. مگر اس سے پہلے میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ اگر آپ نے غور نہیں کیا تو جس وقت یہ حرکت کر رہی ہیں ہانیہ، اس وقت ان کی وہ کزن نما دوست یا جو بھی کوئی وہ خاتون ہے اس کی شرٹ کے اوپر ذرا غور کریں کہ اس کے اوپر بھی سیم اسی طرح کی یعنی ٹنگ بنی ہوئی ہے. مطلب یہ خاص میسج دیا جا رہا ہے، ورنہ یہ ایک اتفاق نہیں ہو سکتا. اور اس طرح کی حرکات کر کے بار بار ہمارے لوگوں کو ٹریگر کیا جاتا ہے اور پھر جب لوگ اس طرح کے کامنٹس کرتے ہیں تو پھر ان کے اوپر یہ اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ لوگوں کی ذہنیت بہت زیادہ چھوٹی ہے. چلے جی اب ہم بات کر لیتے ہیں. جب انہوں نے یہ ویڈیو اپنا لگایا تو اس کے بعد ایک آئی ڈی ہے وہاں سے ایک کامنٹ آیا جس میں لکھا ٹرسٹ می وین آئی ٹیل یو شی اینڈ نارمل، اس کو اور عامر لیاقت کو پاگل خانے جمع کروا دو. اس کے بعد ایک اور آئی ڈی سے میسج آیا اور لکھا کہ یہ تو لیسبین نکلی. اور اس کے بعد ایک اور آئی ڈی ہے اس پہ لکھا ہے کہ یہ بہت سوٹ کرے گی عامر لیاقت کو، خوب آگے میں پڑھنا نہیں چاہتی. اس کے بعد جناب ایک اور آئی ڈی ہے، مطلب کہ لائک کامنٹ اور شیئرز کے چکر میں کچھ بھی پوسٹ کر دو، حد ہو گئی. پھر اس کے بعد ایک اور آئی ڈی ہے، انہوں نے لکھا کہ گھٹیا لڑکی. پھر ایک اور از شی ریئلی سک. اور پھر ایک اور آئی ڈی نے ان کو لیسبو لکھا. پھر ایک اور آئی ڈی نے لکھا پاگل ہو گئی ہے یہ. پھر ایک نے لکھا جنگلی گندی. ایک اور آئی ڈی نے لکھا دل کر رہا ہے اس حرکت پہ رکھ کے تھپڑ منہ ماروں ہانیہ کو، اور ہانیہ کو یار بہت آگ ہے، پلیز شادی کروا دو. اور اس کے بعد بہت سارے میسیجز ہیں جو پوری ایک فہرست ہے. میں اس میں سے کون کون سا میسج پڑھوں. اور لوگوں نے بہت گندی گندی ان کو گالیاں بھی لکھی ہیں، استغفر اللہ بھی لکھا ہے، شیم فل ایکٹ بھی لکھا ہے، اور کمپلیٹلی لیسبین اور پتہ نہیں کیا کیا ان کو لکھا ہے. اور اس کے بعد اگر ہانیہ رونا شروع کر دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ پاکستانی عوام کی سوچ گندی ہے، لوگ میرے بارے میں گندی باتیں کرتے ہیں، تو اس کا فیصلہ میں آپ لوگوں پہ چھوڑ دیتی ہوں کہ کیا لوگوں کی سوچ گندی ہے یا وہ لوگوں کو گندی بات کرنے پر اکساتی ہیں. جو بھی آپ لوگ سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.